अस्सलाम वालेकुम। ये दुआ बहुत प्यारी है। इस रमज़ान मुबारक आने से पहले अपने लिए और अपनी चाहने वालों के लिए ये दुआ ज़रूर कर लें। हम नहीं जानते किसी के आमीन के सदक़े हमारी दुआएं कबूल हो जाएं। ए रब्बुल इज़्ज़त, ए सारे कायनात के शहंशाह, ए मेरे अल्लाह पाक, ए मौला, ए रहमानो रहीम, ए मौला, ए रहमानो रहीम, ए ज़िंदगी देने वाले, सारे मखलूक को पालने वाले, ए आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ए इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ए बीमारों को शिफा देने वाले, ए अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे हैं। ए अल्लाह इस आने वाले रमज़ान में हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह हमारे दिलों में जो भी दुआएं हैं उन्हें कबूल फरमा। ए अल्लाह हम तेरे बंदे हैं, तू हमारा मालिक है। ए अल्लाह इस आने वाले रमज़ान में हमें रोज़ा रखने की तौफ़ीक अता फ़रमा। ए अल्लाह हम सबको नमाज़ें पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमा। ए अल्लाह हमें कुरान पाक की तिलावत करने की तौफ़ीक अता फ़रमा। ए अल्लाह जो लोग इस दुनिया में नहीं हैं उन सब की मग़फ़िरत फ़रमा। ए अल्लाह मैंने हाथ तेरे सामने उठाए हैं, तेरे सामने फैलाए हुए हैं, उनको अपनी शान के मुताबिक उनमें खैर व बरकत, दुनिया की भलाई और कामयाबी अता फ़रमा। ए अल्लाह मुझे और मेरे घर वालों को किसी का मोहताज ना बना सिवाय तेरे। ए अल्लाह हम सब के वालिद और वालिदीन को लंबी उम्र अता फ़रमा, उनके ऊपर से हर मुश्किल, हर परेशानी, हर बुरी बला को दूर फरमा। ए अल्लाह पाक उन्हें सेहत याब रख। ए अल्लाह जिनके माँ बाप नहीं हैं उनको अपनी रहमत में रखना, उनके तमाम मुश्किलात अदा फरमा। ए रहमानो रहीम, तुझसे बेहतर हमें कोई नहीं जानता, हमारे दिलों के सारा हिस्सा और क़िस्सा तू जानता है। तू हमारी हिफाजत फरमा, तुझसे बेहतर कोई मुहफ़िज़ नहीं है। ए अल्लाह हमें सीधे राह पे चलने की तौफ़ीक अता फ़रमा, तुझसे बेहतर ये कोई नहीं दिखा सकता। ये दुआ हम सब के हक़ में कबूल फरमा दे, तुझसे बेहतर कोई सुनने वाला नहीं। तो दुआ है अल्लाह पाक से, दुआ है रहमानो रहीम से, आपको हर वो नियामत अता फ़रमाए, आपके घर में रिज़्क़ की कभी कोई कमी ना हो, आप सबके नसीब अच्छे करें, आप सबके मुश्किल व परेशानियों को दूर फरमाएं, आप सबको इज़्ज़त से नवाजें, आप सबको हर वो खुशी से नवाजें जो आप रोज़ अपनी दुआओं में मांगते हो, आपके दिलों में सुकून अता फरमाएं, आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती, खुशहाली और दुनिया व आखिरत की। या अल्लाह हमारा वक्त बहुत ख़त्म हो गया है, दुनिया व आखिरत में दोनों में अपनी कामयाबी देखना चाहती हूँ। या अल्लाह तू मुझसे राज़ी रहे, या अल्लाह तू मुझसे राज़ी रहे। या अल्लाह ये मैं तुझसे राज़ी हो जाऊँ। या अल्लाह ऐसा कुछ ना करूँ जिसे तुझे बुरा लगे, मैं अपनी रज़ा से, अपनी अच्छाई से तुझे राज़ी करना चाहती हूँ। या अल्लाह मेरी ज़िंदगी को आसान फरमा दे, या अल्लाह मेरी ज़िंदगी को आसान फरमा दे, मेरी ज़िंदगी को खुशहाली वाली बना दे। या अल्लाह तूने मुझे आज तक किसी के सामने गिरने नहीं दिया, वैसे ही हमेशा मुझे संभाल लेना। या अल्लाह हम सब के दिलों में सुकून अता फ़रमा। या अल्लाह हमें 5 वक्त नमाज़ें पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमा। या अल्लाह मैं गुनहगार हूँ पर तू हमारा अल्लाह है। या अल्लाह मैं गुनहगार हूँ पर तू तो हमारा अल्लाह है, तू हमें हमारी माँओं से भी ज़्यादा 70 गुना ज़्यादा चाहता है। या अल्लाह ज़िंदगी की परेशानियाँ, दर्द को ख़त्म करके
اس میں سکون عطا فرما دے۔ یا اللہ زندگی کی پریشانیاں و درد کو ختم کر دے اور اس میں سکون عطا فرما دے۔ میرے اللہ تو ہر معاملات میں میری مدد فرما۔ اے اللہ تو جس طرح دن کو رات اور رات کو دن کرتا ہے اسی طرح ہماری ساری پریشانیوں کو بدل دے اور اس میں سکون فرما دے۔ یا اللہ جو بیمار ہے ان سب کو تندرستی عطا فرما۔ یا اللہ پاک جن کی شادی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں ان سب کو دور فرما۔ یا اللہ پاک ہر لڑکی کا نصیب اچھا فرما۔ یا اللہ پاک ہر کسی کے غموں کو خوشی میں بدل دے۔ یا میرے مولا اس آنے والے ماہ رمضان کے صدقے ہماری ساری پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ پاک اس رمضان کی رحمتوں کو ہم لوٹ سکیں اتنی ہماری مدد فرما۔ اے اللہ ہمیں 5 وقت نمازی بنا دے۔ اے اللہ ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم تجھ کو اس رمضان میں راضی کر لیں یا ہم سے تو راضی ہو جائے، ایسا کر دے میرے اللہ۔ رحمتوں کا مہینہ ہے میرے اللہ، ہم سب کو خوب رحمتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرما۔ اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، انسانوں اور جناتوں کے مالک، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے اللہ ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ پاک اس رحمتوں کے مہینے میں ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ اے میرے اللہ اے رحمان و رحیم ہمارے پچھلے صغیرے و کبیرے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ میری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ مجھے مانگنا بھی نہیں آتا پر اے اللہ آپ کو دینا آتا ہے۔ اے اللہ پاک آپ بے زبانوں کی زبان کو سمجھتے ہیں۔ اے اللہ پاک میں تو کہہ رہی ہوں، میں تو مانگ رہی ہوں، میں تو ہاتھ پھیلائی کھڑی ہوئی ہوں۔ یا اللہ پاک میری دعاؤں کو قبول فرما دے۔ اے اللہ پاک بڑوں کا سایہ ہمارے سر پر ہمیشہ سلامت رکھے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما۔ اے اللہ پاک جو بہت تکلیف میں ہیں ان کی تکلیف کو دور فرما۔ اے اللہ پاک جو اولاد سے محروم ہیں، جو اولاد کے لیے تڑپ رہے ہیں انہیں اولاد فرما دے۔ اے اللہ پاک جن لڑکی کی شادی میں رکاوٹیں و پریشانیاں آ رہی ہیں، جن کے ماں باپ بہت پریشان ہیں، ان سب کی پریشانی دور فرما۔ اے اللہ ہر لڑکی کا نیک اور اچھا نصیب فرما دے۔ اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا پر تجھے دینا آتا ہے۔ اے اللہ پاک تو ہمیں ہماری اوقات سے بڑھ کر دیتا ہے۔ اے اللہ پاک اے رحمان و رحیم یا اللہ پاک یہ دعا سب کے حق میں قبول فرما دے۔ یا اللہ پاک سب کو اچھا اور نیک بنا دے۔ یا اللہ پاک سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک ہر کوئی اپنا اچھا اور برا سمجھ سکے۔ یا اللہ پاک ہر کسی کو سیدھی راہ بتا دے۔ یا اللہ آپ کے علاوہ کوئی سیدھی راہ نہیں بتا سکتا۔ اللہ اگر آپ ہماری مدد نہیں کریں گے تو کون ہماری مدد کر سکے گا؟ اگر آپ نے چھین لیا تو کوئی دے نہیں سکے گا، اگر آپ نے دے دیا تو کوئی چھین نہیں سکے گا۔ میرے اللہ مجھے معاف کر دے، یہ جو زندگی رہ گئی ہے اسے بہتر سے بہترین گزارنا چاہتی ہوں۔ اے اللہ پاک محتاج ہوں، خود کر نہیں سکتی، مجھے تیری مدد چاہیے۔ یا اللہ پاک میرے گناہوں سے مجھے معاف فرما دے،
مجھے ہمت دے، مجھے ہدایت دے یا اللہ پاک، مجھے صبر دے، اور ہم سب کو سیدھی اور نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ پاک۔ جس راستے سے تو ہم سے راضی ہو جائے وہ راستہ ہمیں بتا دے، آمین۔